अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं प्रोफेसर ज़काउल्लाह उड़ाइच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, पार्लियामेंट में तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए इमरान खान हुकूमत गिराने के बाद पाकिस्तान शदीद सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम से दो चार है। रोज़ बरोज़ पाकिस्तान के अंदर गैर यकीनी सूरत हाल जो है वो परवान चढ़ रही है और अनसर्टेनिटी की कैफियत है। एक तरफ नई हुकूमत जो है वो मईशत को संभाल नहीं पा रही है और पाकिस्तान एक दफ़ा फिर जो है IMF के दरवाजे पर पहुंच चुका है। डॉलर जो है उसकी कीमत रोज़ बरोज़ बढ़ रही है, रुपया जो है वो उसकी वैल्यू गिर रही है और पाकिस्तान के अंदर जो है महंगाई जो है वो मज़ीद इजाफ़ा हो रहा है, उसके अंदर अशियाए खुर्द-ओ-नोश के अंदर जो है इजाफ़ा हो रहा है। और अभी जो है वज़ीर ख़ज़ाना ने नवीद दी है कि जो है पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर जो सब्सिडी गवर्नमेंट दे रही थी वो मज़ीद वो नहीं दे सकेंगे और एक बड़ा इजाफ़ा सामने आने वाला है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने हुकूमत से निकलने के बाद जो है अवामी राब्ता मुहिम भरपूर तरीके से शुरू कर रखी है। उन्होंने 3 बड़े जलसे पेशावर, कराची और लाहौर में किए हैं, जिसके अंदर लाखों पाकिस्तानियों ने शिरकत की है। ना सिर्फ PTI के वर्कर्स ने बल्कि आम पाकिस्तानी उनकी आवाज़ के ऊपर जो है वो लब्बैक कह रहा है। इसके अलावा 10 अप्रैल जब उनकी हुकूमत को गिरने के अगले दिन जो है वो अवाम स्पॉन्टेनियसली उनकी कॉल के ऊपर जो है वो निकले बगैर किसी क़यादत के और उन्होंने भरपूर पाकिस्तानी अवाम ने उसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया और ये बता दिया और ये वाज़े कर दिया कि पाकिस्तानी अवाम जो है, पाकिस्तानी कौम इस वक़्त जो है मज़ीद महल्लाती साज़िशों के ज़रिए से हुकूमतों के अंदर तब्दीली का जो एक रवश और रिवायत पाकिस्तान में चलती रही है, वो पाकिस्तानी अवाम अब इसके मज़ीद कबूल करने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान के अंदर जो है अवाम के अंदर शऊर जो है वो इस कदर आ चुका है कि वो इस्तेहकाम चाहते हैं, सियासी इस्तेहकाम चाहते हैं कि जो हुकूमत बनी है उसको काम करने का मौका दिया जाए। इस व्लॉग के अंदर व्यूअर्स हम देखेंगे कि इस हुकूमत तब्दीली का ये जो मंसूबा, ये जो एडवेंचर हुआ है, इसके पीछे कौन सी क़ुव्वतें कारफ़रमा थीं और उनके मुहर्रकात क्या थे, उन्होंने क्यों जो है वो इस डगर को अपनाया, इस रास्ते के ऊपर वो क्यों मजबूर हुए। क्योंकि क्योंकि जो है ये हुकूमत तब्दीली जो है वो कहा जा रहा है कि जी बिल्कुल ये तहरीक अदम एतमाद जो है ये आइन और कानून के ऐन मुताबिक है और इसमें कोई अनहोनी बात नहीं है। हकीकत है, ये हकीकत है कि ये आइन के अंदर दर्ज है, तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन मौजूद है इसके ज़रिए से हुकूमत तब्दीली, लेकिन ये कोई पसंदीदा ऑप्शन नहीं है किसी मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम के लिए और माशी तरक्की के लिए। और ये एक आखिरी हरबे के तौर पर देखा गया है, एक ऑप्शन रखा गया है कि हुकूमत को जो है मुकम्मल तौर पर जब एतमाद खो बैठे, उसकी परफॉर्मेंस इंतहाई बुरी हो और मुल्क जो है वो उसको शदीद चैलेंजेस का सामना हो और मुल्क जो है वो तबाही के दाने पे चला जाए, तो उस वक़्त जो है वो जो है तहरीक अदम एतमाद जो है कि वज़ीर-ए-आज़म एतमाद खो बैठे पार्लियामेंट का, तो फिर ये तहरीक अदम एतमाद लाई जा सकती है और इसके ज़रिए हुकूमत गिराई जा सकती है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसी बिल्कुल सूरत हाल नहीं थी। मईशत जो है वो कदरे मजबूत थी, 5.6 की जो है वो मईशत इस तनासुब से ग्रो कर रही थी और एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी और मुल्क के अंदर एक इस्तेहकाम की सूरत हाल नज़र आ रही थी। तो हम देखते हैं कि इसके पीछे असल अनासिर कौन से कारफरमा थे और कौन से मुहर्रकात थे। तो इस वक्त व्यूअर्स आज तक जो है आज 25 अप्रैल तकरीबन 2 हफ्ते का पीरियड गुजर चुका है इस हुकूमत के, PTI हुकूमत के हटने के बाद। तो इस वक्त तक हम ये देख सकते हैं कि इस वक्त तक जो हमारे पास जो फैक्ट्स और फिगर्स हैं, तो उसके अंदर हम बाद नज़र अगर हम हैंड साइड में देखें तो हमें वाज़ेह तौर पर ये नज़र आ रहा है और इसका इजहार अब जो है PTI की तरफ से भी हो रहा है और दूसरे जो है क़ुव्वतों की तरफ से भी, दूसरी सियासी जमातों की तरफ से भी हो रहा है कि इस प्रोसेस के अंदर जो है वो इस सारे हुकूमत तब्दीली के अंदर मरकज़ी किरदार पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने अदा किया है और उसके साथ दूसरे इदारों ने अपना किरदार अदा किया, जिसमें अदलिया शामिल है, जिसमें इलेक्शन कमीशन शामिल है और दूसरी बड़ी और पाकिस्तान की जो अपोजिशन की सियासी जमातें PDM की थी उन्होंने किरदार अदा किया है और PTI के जो अराकीन, मुनहरफ अराकीन हैं, उन्होंने भी किरदार अदा किया है। लेकिन इसके अंदर जो मरकज़ी किरदार है वो यकीनन पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान के अस्करी इदारों ने अदा किया है। अब ये देखने की बात है, हमें ये तजिया करने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो एक पेज पर थी इमरान खान हुकूमत के साथ और जो खुद लेकर आने वाले थे, सपोर्ट करने वाले थे PTI हुकूमत को, और जो है हर जो है ना हर मरहले पर, चाहे वो कानून साजी का मरहला हो, चाहे वो मईशत की बहाली का मरहला हो, हर जगह पर, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी का मरहला हो, हर जगह पे वो सपोर्ट कर रहे थे गवर्नमेंट को। तो वो क्यों इस इंतहाई कदम उठाने पर क्यों मजबूर हुए? उसके अंदर जो है मेरा तजिया जो है वो थोड़ा सा हटके है। उसमें अंदर सबसे पहली बात तो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की जब गवर्नमेंट बन गई PTI की, तो वो ये चाहते थे कि इमरान खान साहब जो है वो इख्तलाफात की सियासत ना करें बल्कि तामीरी सियासत करें।
دیکھیں، جب جمہوریت کے اندر ایک روایت ہے کہ جب پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں تو وہ الیکشن سے پہلے ایک دوسرے کے ساتھ اختلافات کا ڈھنڈورا پیٹتی ہیں اور اپنی یکسانیت اور انفرادیت کے اوپر زور دے کے اور اپنے منشور کو واضح، اپنے جو منشور کے جو انفرادی نکات ہیں ان کے اوپر زور دے کے جو ہے وہ گورنمنٹ میں آنے کی کوشش کرتی ہیں. لیکن جب ایک دفعہ ایک پارٹی، ایک جماعت حکومت میں آ جاتی ہے تو اس کے بعد وہ جو ہے وہ دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ اختلافات کو ہوا نہیں دیتی، بلکہ ان کو ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتی ہے تاکہ وہ دوسری جماعتوں کو ملا کر ایک قومی بیانیہ تشکیل دے اور جو ہے نا وہ ملک کو ترقی کے راستے پہ گامزن کر سکے اور وہ تعمیر کر سکے، امپورٹنٹ جو سنگ میل ہیں وہ ملک کے لیے حاصل کر سکے. لیکن پی ٹی آئی کی حکومت نے، عمران خان صاحب کی حکومت نے یہ ایک نئی روش کی کہ وہ حکومت میں آنے کے بعد بھی انہوں نے اختلافات کا جو بیانیہ تھا اس کو ہوا دی اور اپوزیشن کے لیے کہا کہ میں ان کو این آر او نہیں دوں گا، میں ان کو جو ہے وہ جیلوں میں پھینکوں گا، میں ان کو جو ہے ان کے خلاف ان کا جو ہے نا وہ چوری کا مال واپس لوں گا، اور یہ جو اس بیانیے کے اوپر زور دیا. اسٹیبلشمنٹ یہ بیانیہ نہیں چاہتی تھی. اس کی وجہ یہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کیوں نہیں یہ چاہتی تھی کہ وہ کرپشن کے بیانیے پہ عمران خان صاحب زور دیں، اور وہ جس طرح وہ اس لیے نہیں چاہتی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے، اور بلکہ دنیا میں بھی، دنیا کے اندر بھی یہ جو ہے نا یہ ایک سیاسی طور پر ایک مانا ہوا تصور ہے کہ ملک کے اندر جو ہے وہ کرپشن جو ہوتی ہے وہ ہوتی رہتی ہے. اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے کرپشن کا کہ ایک گورنمنٹ جو چلی گئی ہے، جو گورنمنٹ سے آؤسٹ ہو گئی ہیں، تو ان کی کرپشن کو بازیاب کرنا اور ان کو سزائیں دینا وہ ملکی ترقی کے لیے اتنی اہمیت نہیں رکھتا جتنی کہ ایک نیا بیانیہ دے کر، تشکیل دے کر، ان کو اپنے ساتھ ملا کر ایک جو ہے متفقہ راستہ ترقی کا، ملک کے لیے ڈیولپمنٹ کا، وہ جو ہے ایک کنسنسس، ایک اتفاق رائے کا جو راستہ ہے وہ تشکیل دیا جائے. تو یہ ایک مانا ہوا ایک تھیوری ہے دنیا کے اندر کہ جو ڈیولپنگ ملک ہوتے ہیں، ترقی پذیر ملک ہوتے ہیں، ان کے اندر کرپشن ہوتی ہے. ان کے اندر جو ہے وہ کرپشن جو ہے وہ قانونی بات نہیں ہے. کرپشن چائنا میں بھی ہو رہی ہے، اگرچہ انہوں نے اس کے اندر اس کے بعد اس کے جو ہے انہوں نے اس کے خلاف کیمپین شروع کی ہے اور جو ہے دوسرے، لیکن یہ آج تک جو ہے نا وہ کرپشن ان کا مسئلہ رہا ہے. اور صرف پریزیڈنٹ شی جن پنگ جو آئے ہیں انہوں نے اس کے اوپر آ کر تھوڑا سا سخت موقف اپنایا ہے اور اس کے خلاف کارروائی جو ہے نا وہ شروع کی، لیکن وہ بھی ایک گریجول پروسیس کے ذریعے سے. تو پہلا اختلاف تو اسٹیبلشمنٹ کا عمران خان سے یہ تھا کہ انہوں نے قومی ترقی کے بیانیے کو تشکیل دینے کی بجائے اختلافات کے بیانیے کو جاری رکھا اور اسٹیبلشمنٹ اور جو ہے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ محاذ آرائی کا جو ماحول ہے وہ بنا کے رکھا، وہ ماحول گرم کر کے رکھا، جس کی وجہ سے جو ہے پاکستان جو ہے وہ ترقی اور تعمیر کے راستے کے اوپر یکسوئی کے ساتھ نہیں چل سکا. اور قانون سازی کے لیے اور مختلف چیزوں کے لیے حکومت کی مدد کے لیے اسٹیبلشمنٹ کو بار بار آنا پڑا. حکومت نے اپوزیشن جماعتوں کو خود بھی اپنے ساتھ ملانے کی کوشش نہیں کی ہے. تو ایک تو بڑی مشکلات بڑھا دیں اسٹیبلشمنٹ کے لیے عمران خان صاحب کی حکومت نے، اور دوسرا وہ ان توقعات پر پورے نہیں اتر پا رہے تھے، معیشت کو جو ہے نا وہ سپیڈی ترقی کے راستے پر نہیں گامزن کر پا رہے تھے. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی جو توجہ تھی، جو فوکس تھا، وہ اسٹیبلشمنٹ، وہ اپوزیشن سے نمٹنے کے اوپر تھا، نہ کہ جو ہے وہ آگے بڑھنے اور ترقی کے راستے کو طے کرنے میں تھا. دوسرا جو ہے وہ بڑا جو اختلاف بنا ہے وہ فارن پالیسی کے اندر بھی کچھ ایشوز کے اوپر بنا ہے، جیسے امریکہ کی ایبسولوٹلی ناٹ کہنا کہ وہ جو ہے وہ مطلب ایبرپٹلی آپ کسی ملکوں کے ساتھ تعلقات کو ختم نہیں کرنا چاہیے اور گریجولی ان کو لے کر چلنا چاہیے، اور اپنے مفادات پہ آپ رہیں، آپ پولائٹ رہیں لیکن فرم رہیں، ٹھیک ہے. لیکن تو دوسرا، اور انڈیا کے ساتھ بھی جو ہے تعلقات کے اوپر بھی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے دوران اختلافات تھے. اس کے علاوہ سب جانتے ہیں کہ جو ہے پنجاب کے اندر عثمان بزدار کی جو قیادت ہے اس کے اوپر بھی اسٹیبلشمنٹ کو تحفظات تھے. کے پی کے اندر محمود خان کی جو ان کی ایڈمنسٹریشن ہے اس کے اوپر بھی تحفظات تھے. لیکن جو آخری جو کیل جو ٹھونکی گئی وہ عمران خان گورنمنٹ میں جس چیز نے ٹھونکی وہ ان کا جو ہے وہ ایک سطحی انا پرستی کا جو مظاہرہ کیا. ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کی تقرری کے وقت جو انہوں نے ریزسٹ کیا
آرمی چیف کی جو تجویز تھی جنرل ندیم انجم کو جنرل فیض حمید کی جگہ پر ISI چیف لگانے کی جو ڈیسیجن تھا ان کے ادارے کا، تو اس کے اوپر عمران خان صاحب نے جو مزاحمت کی اور اس کو 1.5 ماہ تک اس کو لٹکائے رکھا اور اس کو ایک انا کا جو ہے نا وہ ایشو بنا لیا کہ یہ فیصلہ کہ نیا DGI کون ہوگا، یہ فیصلہ کرنا جو ہے وہ وزیر اعظم کا اختیار ہے حتمی طور پر، اور آرمی چیف کا یہ اختیار نہیں ہے۔ آرمی چیف صرف تجویز دے سکتے ہیں۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے جو چھوٹے سے ایشو کو جو ہے اور وہ بڑا ایشو بنا گیا عمران خان صاحب نے، تو اس نے اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ بہت بڑی وہ ڈسیلوژنمنٹ کر دی کہ یہ خان صاحب تو جو ہے نا وہ سولو فلائٹ چاہتے ہیں، وہ نہ تو اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے تیار ہیں اور قومی بیانیہ تشکیل دینے، اور دوسری طرف جس اسٹیبلشمنٹ نے ان کو سپورٹ کی اور حکومت میں لے کے آئی، یہ اس اسٹیبلشمنٹ کو بھی ساتھ لے کر چلنے کے لیے سیریس نہیں ہے، اور یہ جو ہے نا چھوٹے چھوٹے ایشوز کے اوپر جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ قیادت جو ہے نا وہ اس کی اور اپنی انفرادیت اور اپنی انا جو ہے نا اس کو آگے رکھنا چاہتے ہیں۔ تو اس کے بعد سے جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ دوسری طرف جانا شروع ہوئیں اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ سوچنا شروع کیا کہ، اور دوسری طرف یہ بھی تھا کہ عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ مہنگائی کی وجہ سے اور بے روزگاری کی وجہ سے جو ہے وہ اپنی مقبولیت بھی وہ تھوڑی سی اس میں کافی کمی آ رہی تھی۔ تو یہ جو چیزیں دیکھ رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ کیوں نہ پھر جو ہے ہم دوسرا آپشن جو ہے اس کو ایکسپلور کریں اور PDM کی جماعتوں کو ایک موقع دیں کہ وہ جو ہے ہم عمران خان کی سپورٹ چھوڑ دیں، اور اگر وہ تحریک عدم اعتماد ان کے خلاف لے کر آئیں اور جو ہے اور پاکستان کے اندر عمران خان حکومت ہٹنے کے بعد ایک قومی حکومت بنے، ایک یونٹی گورنمنٹ بنے، اور اس یونٹی گورنمنٹ کے ذریعے سے جو ہے ملک کے اندر جو ہے اور ملک میں جو ہے وہ جو ملک کی سمت جو ہے وہ طے ہو اور پالیسیوں کو تسلسل اور استحکام ملے اور ملک جو ہے وہ معاشی گروتھ اور ترقی کی طرف چلا جائے۔ تو یہ ایک سوچ تھی جس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے نا عمران خان صاحب سے اپنی سپورٹ کھینچ لی، اور انہوں نے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ جو ہے نا وہ ڈائلاگ کرنا شروع کیا کہ، اور ایک قومی حکومت کی جو ہے نا وہ بات شروع ہوئی، اور یہ ہوتا ہوتا جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ یہ 3 ماہ کے قلیل عرصے کے اندر جو ہے یہ ایک حقیقت کی صورت یہ اس نے اختیار کی اور عمران خان صاحب کو گھر جانا پڑا۔ اب ہم جو یہ حکومت چلی گئی اور اب ہم موجودہ جو منظرنامہ ہے اس کا تجزیہ کرتے ہیں کہ اب کیا صورتحال ہے، کیا وہ یونٹی گورنمنٹ جس کی سوچ سوچی تھی اسٹیبلشمنٹ نے اور اپوزیشن جماعتوں نے، کیا وہ بیانیہ کام کر پائے گا، اور کیا جو ہے پاکستان اس سمت میں جا سکے گا۔ تو اس وقت جو ہے پاکستان میں وہ بیانیہ شروع میں ہی اپنی موت مر گیا ہے اس کی، اور پاکستان میں قومی حکومت کا کوئی وجود ہمیں نظر نہیں آ رہا، کیونکہ قومی حکومت یا یونٹی گورنمنٹ کا مقصد ہے ایک ایسی گورنمنٹ جس کے اوپر پوری قوم کی اکثریت کا اتفاق ہو جائے اور جو ہے اور وہ عوام کے لیے ڈیلیور کرنا شروع کر دے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو اپنی حکومت ہٹنے کے بعد اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد کی جو کامیابی جو ہے اس کے بعد انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے رائے کو اپنے حق میں ہموار کیا ہے، چاہے وہ بیرونی سازش کا جو بیانیہ ہے اس کے ذریعے سے، اور چاہے جو ہے وہ انہوں نے ان جو PDM کی جماعتوں کی حقیقت جو ہے ایکسپوز ہونے کے اوپر جو ہے بیانیہ تشکیل دیا ہے۔ تو بہرحال ان کا بیانیہ کامیاب ہوا ہے، اس کے بیانیے کو عوام نے قبول کیا ہے، اور ان کی مقبولیت جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہے، اور وہ جو ہے جو پہلی سوچ تھی اسٹیبلشمنٹ کی کہ یہ عمران خان صاحب غیر مقبول ہو رہے ہیں عوام کے اندر، اور جو ہے اب عوام ان کی بات نہیں سنیں گے، تو وہ غلط ثابت ہو رہی ہے، وہ توقعات غلط ثابت ہوئے، وہ اندازے غلط ثابت ہوئے ہیں۔ عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے پہلے سے جو ہے نا بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اور جو ہے لاکھوں کے جو جلسے انہوں نے کیے اور جو عوام خود بخود نکلی ہے اس کا ثبوت ہے۔ اس کے بعد جو ہے یونٹی اسی وجہ سے جو ہے وہ سارا بیانیہ وہ دھڑام سے گر گیا ہے، کوئی یونٹی گورنمنٹ نظر نہیں آ رہی ہے، اپوزیشن جماعتوں کے آپس میں اختلافات جو ہے نا وہ سیٹوں کی تقسیم کے اوپر، اور پھر جو ہے عوام جو ہے قوم جو ہے وہ اس کی اکثریت واضح طور پہ نظر آ رہی ہے کہ ان کو جو ہے وہ عمران خان صاحب سے ہمدردی ہے، اور وہ عمران خان کی طرف سوچ رہے ہیں، عمران خان کے بیانیے کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، نہ کہ قومی حکومت کے بیانیے کے وہ سن رہے ہیں۔ تو اس وقت دوسری بات تو یہ ہے، اور اس کے بعد جو ہے اب جو موجودہ سینیریو ہے اس کے اندر اگر
अगर तो ये कौमी हुकूमत चलने दी जाती है, PDM की हुकूमत, मुत्तहिदा हुकूमत चलने दी जाती है PTI के बगैर, और इसको चलने दिया जाता है, तो फिर वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है मुल्क के अंदर जो है मुल्क टकराव की तरफ जा रहा है। मुल्क टकराव की तरफ जा रहा है और मुल्क इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इमरान खान साहब ने 3 बड़े जलसे करने के बाद अब लॉन्ग मार्च की कॉल जो है वो उन्होंने वो अवाम को दे दी है, उसके लिए अवाम को तैयार कर रहे हैं। और जो है ट्विटर के ऊपर इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का जो ट्रेंड है वो 10 दिन तक नंबर 1 पाकिस्तान में रहने के बाद अब एक नया ट्रेंड, वो टॉप ट्रेंड बन रहा है कि मार्च अगेंस्ट इम्पोर्टेड गवर्नमेंट। तो सोशल मीडिया को PTI ने जिस तरह इस्तेमाल किया है और अपना बयानिया जो है आवाम तक पहुंचाया है, उसकी मिसाल पाकिस्तान में नहीं मिलती। और ये पाकिस्तान के ऊपर आवाम ने जिस तरह रिस्पॉन्ड किया है PTI के बयानिए को, ये पाकिस्तान के अंदर एक बड़े इनकलाब और एक बड़ी तब्दीली की नवीद दे रहा है कि अब पाकिस्तानी अवाम जो है वो महल्लाती साजिशों के ज़रिए से हुकूमती तब्दीलियों को नहीं मानेगी मज़ीद, और ख़ुद जो है वो अवाम फैसला करना चाहती है कि कौन गवर्नमेंट में रहेगा और कौन गवर्नमेंट में नहीं रहेगा। तो इस वक्त जो है तो अब पाकिस्तान के जो इदारे हैं, पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की जो अदलिया है, वो यकीनन इस सारे प्रोसेस को, इस सारे अमल को बगौर इसको देख रहे हैं और इसका जायज़ा ले रहे हैं, और वो यकीनन इससे गाफिल नहीं है कि किस तरह उनकी जो कैलकुलेशन है वो रिवर्स हो रही है, वो उनके अंदाज़े गलत साबित हो रहे हैं। और वो यकीनन पाकिस्तान के सियासी और माशी इस्तेहकाम को दाव पे नहीं लगाएंगे, और वो यकीनन अच्छा फ़ैसला करेंगे। और वो यकीन, और जो PTI का मुतालबा है इस वक्त कि फ़ौरी इलेक्शंस करवाए जाएँ और उसके ज़रिए से अवाम की राय ली जाए कि किसको गवर्नमेंट में आना चाहिए, ये मेरे ख़्याल में ये कोई नाजायज़ मुतालबा नहीं है, ये बिल्कुल जायज़ मुतालबा है PTI का। और इस मुतालबे को मेरे ख़्याल में हमारे इदारों को सीरियसली लेना चाहिए। और अब ये इशारा मिलना शुरू हो गया है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इसको जो है ना उन्होंने सीरियस लेना शुरू कर दिया इस मुतालबे को। अब जो फ़ैसला किया गया है, जो फ़ैसला हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि उन्होंने अपना जो पहले फ़ैसला था, इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया था कि आप 30 दिन के अंदर रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत करके PTI के ख़िलाफ़ जो फॉरेन फंडिंग केस है उसका 30 दिन के अंदर फ़ैसला सुनाएं। तो अब उन्होंने वो फ़ैसला सस्पेंड कर दिया, मुअत्तल कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना फ़ैसला। और जो तलवार लटक रही थी फॉरेन फंडिंग केस की PTI के ऊपर, और जिसके ऊपर PTI खुद समझ रही थी कि उनको नाअहल, उनकी पार्टी को, इमरान खान साहब को नाअहल करार दे दिया जाएगा, PTI को कालम करार दे दिया जाएगा जमात बतौर जमात के, तो वो तलवार उनके जो है सर से हट गई है। और लगता है कि अब जो है एक कोई रीज़नेबल जो है ना वो फैसले जो है ना की तरफ पाकिस्तान जा रहा है। और अब जो है ना अगला फैसला जो है वो ये होना चाहिए कि PTI के साथ PTI को अप्रोच किया जाना चाहिए और एक सियासी डायलॉग के ज़रिए से PTI को वापस असेंबली में लाया जाए, कौमी असेंबली में वापस लाया जाए। और क्योंकि इसीलिए शायद अभी तक जो है वो राजा परवेज़ अशरफ जो नए स्पीकर हैं, उन्होंने PTI के जो इज्तिमाई इस्तीफ़े थे 135 इस्तीफ़े, उनको अभी तक उनकी तस्दीक नहीं की है, उनको वेरीफाई नहीं किया है। तो मेरे ख़्याल में जो है वो बैक चैनल के ज़रिए से मुज़ाकरात करके मेरे ख़्याल में PTI को वापस कौमी असेंबली में लाया जाएगा। और उसके बाद जो है ये होना चाहिए कि तमाम सियासी जमातों के मुशावरत से जो है वो इलेक्शन रूल्स जो है वो तय करने चाहिए, फ़ाइनल करने चाहिए। और आने वाले इलेक्शंस की टर्म्स एंड कंडीशंस जो है वो PTI की मुशावरत से और तमाम जो बड़ी जमातें हैं, अपोजिशन जमातें जिस वक्त हुकूमत में हैं, और उनकी मुशावरत से और PTI की मुशावरत से वो जो है एक नया इलेक्शन जो है उसको तरतीब दिया जाए, उसके रूल्स तरतीब दिए जाएँ। और उसके बाद जो है वो अबूरी हुकूमत जो उसको नए इलेक्शंस को अनाउंस करके अबूरी हुकूमत जो है वो अनाउंस की जाए। तो मेरे ख़्याल में डायरेक्शन वाज़ेह है कि तामीर का रास्ता यही है कि अब जो है वो रैप्रोशमा किया जाए और जो है मामलात को सुधारा जाए डायलॉग के ज़रिए से, और जो है उसके ज़रिए से जो है इलेक्शंस की तरफ जो है ना वो मामलात को लेके जाया जाए। तो मेरे ख़्याल में मुझे उम्मीद यही है कि PTI को वापस असेंबली में लाया जाएगा और इलेक्शन रूल्स जो है ना वो इलेक्शन प्रोसेस जो है वो तय किया जाएगा। और फिर PTI की और तमाम जो दूसरी जमातें हैं उनकी मुशावरत से नए इलेक्शंस को जो है वो अनाउंस किया जाएगा और अबूरी हुकूमत बनाई जाएगी। तो बहुत शुक्रिया, अब तक के लिए इतना ही। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, और मैं कोशिश करूँगा कि जो है रूटीन के अंदर जो है आप ये व्लॉग्स किए जाएँ। बहुत शुक्रिया।